वफादार बीवी की कहानी है। एक साली ने अपने बहनोई को 5 साल बाद फ़ोन किया कि आप घर जल्दी आ जाएं, कुछ इमरजेंसी बन गई है। बहनोई कहता है, तुम्हारी बहन ने मुझसे तलाक ले ली थी, अब मैं किस मुंह से तुम्हारे घर आऊं। साली कहती है, बात कुछ इस तरह की है, आप आएंगे तो पता चलेगा, बस आप आ जाएं। ये कह के फ़ोन बंद कर दिया। देश परदेश से सुनने वाले सबको मेरा प्यार भरा सलाम। जब लड़का फोन बंद करता है तो उसकी माँ कहती है, बेटा फोन सुन के परेशान हो गए हो, क्या बात है। वो कहता है, मेरी साली का फोन था, वो कह रही थी आप घर आओ जल्दी से, कोई इमरजेंसी हो गई है, क्या करूं। लड़के की माँ कहती है, जब तुमने तलाक दी थी तभी मुझसे मशवरा नहीं किया था, हो सकता है घर में कोई मसला हो, तुम्हें जाना चाहिए। लड़का तैयार श्यार होके अपने साबका ससुराल चला जाता है। जब घर में पहुंचता है तो सहन में उसकी बीवी की लाश पड़ी है और घर वाले इर्द गिर्द बैठे हैं, मातम कर रहे हैं। वो बहुत परेशान हुआ, अपनी साली से कहता है, मुझे कम से कम बता ही देती कि मेरी बीवी फोत हो गई है, मैं माँ को भी साथ ले आता। साली कहती है कि ना, बात कुछ इस तरह की थी, आपको अकेले में बतानी थी, मेरी बहन के कुछ राज हैं, मैं आपको बताना चाहती हूँ। आपको पता है, जो आपकी साबका बीवी और मेरी बहन है ना, इसको एड्स की बीमारी थी, और ये उसको लिए सवाल बन गया था कि बीमारी कहाँ से लगी है, और इसीलिए आपसे दूरी इख्तियार की थी बहन ने। वो चाहती थी कि आप उससे बदजन होकर तलाक दे दें, लेकिन उसने तलाक के पेपर पे साइन नहीं किए, वो कागज़ों में अभी तक आपकी बीवी है। शोहर बड़ा परेशान हुआ और सोचने में लग गया कि बीवी को एड कहाँ से लगी। वो कहता है कि ना, जब शादी के 2 माह बाद वाशरूम में जब बीवी गई है तो वहाँ पे उसका पाँव स्लिप हो गया, बहुत बुरी तरह ज़मीन पे गिरी है, 2 जगह से सर से खून निकल रहा था। जब डॉक्टर के पास लेके गए तो डॉक्टर ने कहा कि इसका खून बहुत बह चुका है, आप फटाफट इस नंबर का खून पता करें। जब खून ग्रुप कहीं ना मिला तो उनको उसी क्लिनिक में, जो हॉस्पिटल था ना वो छोटा सा हॉस्पिटल था, तो वहीं पे एक बंदा मिल गया, उसका सेम ग्रुप था। उससे रजामंदी के बाद उसका खून लेकर बीवी को लगाया गया। बीवी 3-4 दिन रही उस क्लिनिक में, फिर ठीक हो गई, घर लेके आ गए। बीवी की याददाश्त कमज़ोर हो गई थी, बात बात पे ना भूल जाती थी। हफ्ता 10 दिन के बाद ना बीवी कहती है, मैंने ठीक तो हो गई हूँ, जख्म भी भर गए हैं, पर सर में दर्द रहता है। शोहर कहता है कि मेरे पास तो टाइम नहीं है, तुम अम्मी को साथ ले जाओ, तो दवाई ले आओ। दोबारा पहुंचती है उसी डॉक्टर के पास, उससे कहती है, मेरे सर में दर्द रहता है और कमज़ोरी हो गई है, थकावट रहती है। डॉक्टर कहता है, अच्छा। डॉक्टर ने यही सोचा कि वो पहला जख्म था वही ठीक नहीं हुआ होगा। डॉक्टर ने बगैर चेक किए दवाई दे दी, दवाई घर लेके आई, खाती रही, पर फ़र्क ना पड़ा। फिर जाती डॉक्टर के पास कि मैं बहुत परेशान हूँ, मेरा सर दर्द रहता है, कोई और दवाई दे। डॉक्टर ने चेक किया, ज़ुबान आँख चेक करने के बाद ना उसको टेस्ट लिख के देता है, जाओ ये टेस्ट करा के आओ। जब टेस्ट कराने जाती है, रिपोर्ट आती है 3 दिन बाद। फिर जाती है रिपोर्ट लेके डॉक्टर के पास। डॉक्टर रिपोर्ट देख के परेशान हो गया और उससे कहता है कि तुम्हारे जो है ना, तुमको तो एड्स हो गई है। लड़की सुन के परेशान हो गई। डॉक्टर कहता है, परेशानी वाली बात तो नहीं है, पर एक बात का ख्याल रखना है कि तुम अपने शोहर के पास मत जाना, वरना हो सकता है उसके पास जाने से उसको भी एड्स हो जाए, और जो तुम्हारे पेट में बच्चा पलेगा उसको भी एड्स हो जाए। अब लड़की बहुत परेशान हो गई। उसकी सास जो साथ आई थी वो क्लिनिक के बाहर बैठी थी। अब उसने सास को भी ना बताया, घर आ गई चुप करके। दिन गुजरते गए, उसकी सास कहती है, भाई खुशखबरी कब सुना रहे हो, को पोता पोती का मुंह कब दिखा रहे हो। तो लड़का अपनी बीवी के पास आता, उससे प्यार करने की कोशिश करता। लड़की को डर था कहीं ये ना हो कि मेरी वजह से मेरे शोहर को एड्स हो जाए, उसे अपने से दूर करती रहती। शोहर बड़ा परेशान होता और हर दूसरे तीसरे दिन ना दवाई लेने जाती एड्स की। तो घर में किसी को मालूम तो था नहीं। अब मोहल्ले वाले बातें करते कि ये नई नई दुल्हन है, पता नहीं क्या मसला है, डॉक्टर के पास बैठे रहती है आए दिन। तो शोहर ने अपनी बीवी से कहा, देखो मुझको मोहल्ले वाले तरह तरह की बातें कर रहे हैं, आखिर क्या वजह है। जब से तुम्हें चोट लगी है, तुम मुझे ना तो प्यार करने देती हो और ना अपने पास आने देती हो, कुछ तो बताओ। माँ रोज सवाल करती है कि पोती पोते का मुंह कब दिखा रही हो। लड़की कहती है, अभी मैं ना ठीक नहीं हूँ, डॉक्टर ने मुझे बताया बहुत कमजोरी है, तो लिहाजा ना कुछ दिन परहेज रखो। शोहर मान गया।
پر جب بار بار ڈاکٹر کے پاس جائے اسی بات پہ نا جھگڑا شروع ہو گیا۔ بیوی نے کہا دیکھو مجھ سے جھگڑنے کی کوشش مت کرو، تم کو اگر میں پسند ہوں تو ٹھیک ہے، نہیں پسند تو طلاق دے دو۔ شوہر پریشان ہو گیا کہ اتنی سی بات پہ طلاق مانگنی ہے۔ اب تو یہ روز کا روٹین بن گئی، جب بھی کوئی بات ہوتی شوہر کوئی بات کرتا وہ ایک ہی بات کرتی، ان کو طلاق دے دو۔ شوہر نے بھی سوچا کہ جب نہ مجھ کو اپنے حقوق ادا کرنے دیتی ہے، نہ اپنے پاس آنے دیتی ہے، نہ پیار کرنے دیتی ہے، تو گھر میں کس کام کی ہے پھر؟ تو ٹھیک ہے پھر تم طلاق لے لو۔ طلاق لے لی، طلاق لے کے اپنے ماں باپ گھر آ گئی۔ کہتی یہاں پہ وہ علاج کراتی رہی ہے، لیکن ڈاکٹر نے یہی بتایا تھا 2.5-3 سال کی شاید زندگی ہو تمہاری، لیکن نہ اس نے بہت احتیاط کیا، اس لیے 5 سال تک زندہ رہی ہے۔ ادھر جو لڑکا تھا وہ کہتا تھا میری ماں مجھے پیچھے لگی رہی تھی کہ میں پہلے ہی بیوہ ہوں، تم میرا اکلوتا بیٹا ہے، آگے خاندان بڑھانا چاہیے، تم اور شادی کر لو۔ پر میں نے شادی نہیں کی، مجھے بہت دکھ ہوا تھا، میں نے اپنی بیوی سے بہت پیار کیا تھا۔ اس کی بہن کہتی ہے یہی وجہ تھی کہ میری بہن آپ کو اپنے پاس نہیں آنے دیتی تھی، اور وہ بہت پریشان تھی کہ اس کو ایڈ کہاں سے ہوئی ہے۔ وہ سوچتی تھی کہ اگر آپ کو بتا دیں گے آپ اس کے کردار پہ سوال کرو گے، شک کرو گے، اس کا کوئی افیئر ہے، کوئی چکر چل رہا ہے، اسی لیے آپ سے طلاق لے لی تھی۔ کہتا ہے اچھا۔ وہ کہتی ہے ایک اور راز کی بات ہے، جب میری بہن بیمار ہو گئی تھی نا، اس نے سوچا کہ جو آپ کی ہیلپ کرنی چاہیے، اس نے اپنے نام کا نا بیمہ، اسٹیٹ لائف بیمہ ہوتا ہے نا، وہ کرایا تھا جو 20 لاکھ رقم کا ہے، یہ اور اس کے بینیفیشری آپ ہو، یہ دیکھ لیں پیپر آپ کے ہیں، تو لہٰذا ان کے مرنے کے بعد، اب مر گئی میری بہن، تو یہ پیپر اپنے پاس رکھیں اور 20 لاکھ کی رقم آپ کو مل جائے گی۔ وہ سوچتا کہ میری بیوی کتنی اچھی تھی اور میں اس پہ شک کرتا رہا، اور اس نے ایک بار مجھے نہ بتایا، اگر بتاتی تو شاید میں اچھے سے اس کا علاج کرا لیتا، آج میری بیوی زندہ ہوتی۔ اور اسے اب شک تھا کہ میری بیوی کو ایڈز کہاں سے ہوا۔ اس کا ذہن سارا گھومنے کے بعد اسی خون پہ جاتا ہے جو بلڈ لیا تھا، وہ جاتا ہے اسی ڈاکٹر کے پاس، اسے جا کے کہتا ہے آپ کو یاد ہے 5 سال پہلے میری بیوی یہاں پہ آئی تھی، علاج کرایا تھا، جب خون لگایا تھا نا اس کے بعد میری بیوی کو ایڈز ہو گئی ہے۔ تو آپ جانتے ہیں اس لڑکے کو کون تھا؟ ڈاکٹر کہتا ہے میں خود شرمندہ ہوں، ہمیں بھی بعد میں معلوم پڑا تھا، وہ لڑکا بعد میں ہمارے پاس علاج کے لیے آتا رہا تھا، اور اس کو ایڈ بہت پہلے سے ہو چکی تھی، اور اس کو بھی معلوم نہیں تھا جب خون دیا تھا، اب وہ لڑکا فوت ہو گیا۔ اب وہ شوہر ہوتا ہے نا بڑا پریشان ہوتا ہے کہ میں اپنی بیوی کا جو تھا نا دکھ بھی نہیں بانٹ سکا، اس نے کتنی اذیت میں دن کاٹے ہیں، مجھے ان کی خبر ہی نہیں تھی۔ اب وہ اس کی سالی کہتی ہے کہ جو میری بہن نے نا آخری وصیت کی تھی کہ مجھ کو قبر میں نا میرا شوہر اتارے گا، کیونکہ ابھی تک کاغذوں میں آپ کی طلاق نہیں ہوئی، آپ اس کے شوہر ہو، آپ اس کے محرم ہو۔ وہ تدفین کرتا ہے، تدفین کے بعد نا وہ سالی کہتی ہے بھائی یہ فائل ہے، آپ جائیں اور جا کر نا جو 20 لاکھ کی رقم ہے نکالیں، کیونکہ آپ کے نام ہے۔ اب وہ کہتا ہے دیکھو تمہاری بہن سے میں بہت پیار کرتا تھا، مرنے کے بعد میں نے شادی بھی نہیں کی ہے، میں ایک شرط پہ آپ کی بات مانوں گا کہ اگر تم مجھ سے شادی پہ تیار ہوتی ہو تو۔ لڑکے کی ماں بھی اور لڑکی کی ماں بھی اس کو کہتی ہیں بیٹا بات تو اچھی کی ہے۔ لوگ پھر کچھ عرصہ بعد ان کی شادی ہوتی ہے، بہنوئی کی شادی سالی سے ہوتی ہے، اور وہ ساری عمر جو تھا نا اس کو پھولوں کی طرح رکھتا ہے۔ اس کو 2 بیٹے ہوتے ہیں اور 2 بیٹیاں ہوتی ہیں۔ وفادار عورتیں جو ہوتی ہیں نا وہ نہ تو ادھر کی بات ادھر کرتی ہے اور نہ ادھر کی بات ادھر کرتی ہے۔ اس عورت نے وہ مرتی مر گئی لیکن راز نہیں کھولا، کہ اگر میں راز کھولوں گی شاید میں شوہر کے پاس رہتے ہوئے راز کھولوں گی نا، شوہر مجھ پہ شک کرے گا، میرے کردار پہ سوال اٹھائے گا، کیونکہ عورت کا جو گناہ ہے نا وہ پھول بن کے اوپر آ جاتا ہے، مر کے جو گناہ ہے نا پانی کے اندر نا پتھر بن کے ڈوب جاتے ہیں۔ اس واقعے کے بارے میں آپ کی رائے کا انتظار کریں گے، دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ۔